बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों मुबारक हो, ये बहुत बड़ी रात आज आ चुकी है जो कि आपकी ज़िंदगियों से इंशाल्लाह गुर्बत पर झाड़ू फेर के चली जाएगी। जो वीडियो ये बंदा पूरा देखेगा इंशाल्लाह इस वीडियो की बरकत से मैं आपको अल्लाह की रहमत को मद्देनज़र रख के कहता हूँ कि इस वीडियो की बरकत से आपका नसीब इंशाल्लाह बदलेगा, क्योंकि इस वीडियो में नसीब को बदल देने वाला एक वजीफ़ा है। शब बारात आ चुकी है। जो लोग ये वजीफ़ा पता है किन के लिए है? जो लोग ये कहते हैं या नहीं भी कहते तो उनका दिल कहता है, या उनका दिल भी नहीं कहता तो दिल का दिल कहता है, उनके दिल की ज़मीन कहती है कि तड़प रहा हूँ तेरे शहर की हवा के लिए, गो कमी ना हूँ या रसूल अल्लाह। दोस्तों एक बात याद रखें, मदीने का कोई नात आ जाए या कोई भी दुखिया शेर आ जाए, लोग क्यों रोते हैं? पता है क्यों? तड़प रहे हैं उनके सीने परेशानियों से, दुखों से, औलाद की नाफरमानियों से। अगर औलाद मिसाल एक बंदा खुद ही अभी औलाद है, बड़ा ही नहीं हुआ, शादी नहीं हुई, और परेशानियों से वलदैन सख्ती करते हैं, यानी कि कारोबार नहीं है, यानी कि मेरा घर नहीं है, यार 31 तारीख आ गई, कल पहली से किराया कहाँ से दूंगा, यानी बंदे का दिल तड़प रहा है। कोई दुखिया सीन देखता है, कोई मूवी देखता है, कोई ड्रामा देखता है, रो पड़ता है। क्यों? क्या उस सीन पर रोता है जो वो देख रहा है? नहीं। तड़प रहा हूँ तेरे शहर की हवा के लिए, यानी कि अल्लाह ताला से बंदा मांगता है कि परवरदिगार मेरी परेशानियों को दूर फरमा। और याद रखें कि हर उसकी दुआ कभी रद्द नहीं होती जिसमें गरूर ना हो, तकब्बर ना हो। कुरान पाक में भी ये इरशाद है ना कि जिसके दिल में गरूर होगा, खासकर मांगते हुए कि यार हमारा तो पी रहे हैं हम, या पता नहीं हो जाएगा, गरूर हो, हम उसको ऊंधे मुंह जहन्नम में फेंकेंगे। तो दिलों से कीना परवरी, यानी कि जो हम गीबत करते हैं, अल्लाह पाक मैं भी हो सकता है कहीं किसी लोगों की बात कर जाता हूँगा, अल्लाह में गीबत से पनाह दे। और कीना यानी दिल में बुग़्ज़ रखने से अल्लाह में बचाए। इस शब बारात में अल्लाह पाक आपकी मग़फ़िरत फरमाएंगे, अल्लाह पाक आपकी हर हाजत को पूरा फरमाएंगे। और देखें, एक बात याद रखें कि जब खुद देने वाला कहे कि मुझसे मांगो, तो फिर बताओ फिर शक क्या रह जाता है? दुनिया में आप किसी से चले जाओगे, पहली बात तो है कि आप एक मतलब है खुददार शख्सियत हो सकता है आप मांगो ही ना, लेकिन मांग लो, अगला दे भी दे। दूसरी बार मांग लो, हो सकता है वो इधर उधर मुंह करके फिर दे दे। तीसरी मरतबा वो कहेगा भाई 2 बार ले चुके हो, बस कर। लेकिन रब की ज़ात वो है जो कहती है कि पिछली राती और रहमत रब दी करे बुलंद आवाज़ा, और रहमत मंगण वाले ताई और खुला दरवाज़ा। यानी कि अल्लाह ताला की जो ज़ात है, जब रात आधी हो जाती है, अब देखें जब शब बारात आधी रात हो जाएगी तो रब की रहमत के दरवाजे आसमान दुनिया पर खुल जाने, और कहेगा कि आ तुझे क्या चाहिए। अगर तू औलाद का शायक है, ज़ाहिर है शायक क्या, शौक क्या, औलाद तो ज़रूरत है। औलाद बुढ़ापे का सहारा बनती है, दिल का सुकून बनती है, आंखों की ठंडक बनती है। औलाद चाहिए, औलाद दूंगा तुझको। और बख्शिश चाहिए, सबसे बड़ी चीज़ दोस्तों पता है क्या है? वो बख्शिश है कि अल्लाह हमें माफ़ कर दे, अल्लाह हमारे गुनाहों को तू ना देख, हम अब या अल्लाह जो हमारे गुनाह हैं इसको तू ना देख, बेशक बड़े हैं लेकिन मालिक तेरी रहमत नंबर ले गई है। अल्लाह तुझे तेरे नबी का सदका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका हमारी परेशानियों को दूर फरमा। अमल सुने, इससे पहले गुजारिश है वीडियो को लाजमी तौर पर लाइक करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन दबाएं ताकि हर वीडियो आपकी हर वक्त हमारी वीडियो आपके कदमों में मौजूद रहे। तो एक नया चैनल बनाया हुआ है मैंने, इमरान ताहिर वजीफ़ा के नाम से, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में। एक चैनल बनाया हुआ है मैंने व्हाट्सअप का, कोई ना कोई बेहतरीन प्यारी शेयरिंग
کبھی شغل میلے والی بھی کر دیتا ہوں، آپ کا دل کھل جایا کرے گا۔ تو واٹس ایپ کا جو لنک میں نے دیا ہوا ہے چینل کا وہ بھی ڈسکرپشن میں۔ تو دوستو آج رات آپ جتنا ہو سکے نا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھیں، جتنا ہو سکے درود پاک پڑھیں، اور اس کے علاوہ 12 نوافل پڑھیں، 6 یعنی 6 بار 2 کر کے، سمجھ گئے میری بات، یعنی 6 بار سلام کر کے۔ ہر جو نوافل ہوگا اس میں 3 بار قل هو اللہ پڑھیں، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ پڑھ کے یعنی کہ 12 رکعت پورے کریں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا نام ہے یا سمیع یا رزاق، 2 نام ہے اللہ کے، یا سمیع یا رزاق۔ اب اس کا مطلب یہی ہے کہ اے تو سننے والے، تو ہر چیز کو سنتا ہے، اے رزق دینے والے، تو ہر شخصیت کو، ہر ذی روح کو رزق دیتا ہے، حتیٰ کہ پتھر میں کیڑے کو رزق دیتا ہے، حتیٰ کہ وہ پودوں کو تو رزق دیتا ہے۔ یہ پودے اگتے ہیں نا گملے میں، کبھی ہم پانی دینا بھی بھول جائیں پھر بھی ٹھیک رہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی یہ رزق دینے کی عطا ہے۔ تو آپ 12 نوافل پڑھیں، ٹھیک ہے، 2 سلاموں سے، یعنی 2 رکعت کر کے، اور ہر رکعت میں 3 بار سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد پڑھ کے آپ نے یا سمیع یا رزاق، یا سمیع یا رزاق، یا سمیع یا رزاق، یہ آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد درود پاک پڑھنا ہے، یعنی اول اور آخر جو درود ابراہیمی ہے آپ نماز میں پڑھتے ہو وہ پڑھ لیجئے، 11 بار پڑھ لیجئے، سب سے بیسٹ ہے۔ اس کے بعد اپنی بخشش کی دعا مانگیں، اپنے جو فوت شدگان بزرگ ہیں، بچے ہیں جو دنیا سے جا چکے ہیں آپ کے خاندان کے، ان کے لیے دعا کریں، یعنی پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح اقدس کو پہنچائیں، حضور کا جو خانوادہ ہے، جو بیویاں بچے جو آپ کی آل ہے اولاد ہے ان کو پہنچائیں، حضور کے صحابہ اکرام کو پہنچائیں، اور اس کے بعد اپنے پیاروں کو پہنچائیں، اور اس کے بعد اللہ سے صدقہ مانگیں کہ مالک تجھے اس عظیم رات کا صدقہ کہ جس رات میں تو نے رزق کے فیصلے کر دینے ہیں، تو نے ہر ایک چیز جو کسی کو دینی ہے اور کسی سے واپس لینی ہے اس کے فیصلے کر دینے ہیں۔ اللہ ہمارے نصیب اچھے کرنا، ہمارے بچوں کے نصیب اچھے کرنا، ہمارے بہن بھائیوں کے نصیب اچھے کرنا، ہمارے والدین کے نصیب اچھے کرنا، اللہ ہمیں کسی کا محتاج نہ کرنا۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ پورا سال دیکھو گے کہ اللہ نے آپ کو دولت دی ہے، رزق دی ہے، پریشانیوں سے نجات دی ہے، دل کا سکون دیا ہے، اور دن کا آرام اور رات کی نیند دی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے آپ نے جو مانگا ہے اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے۔ دوستو یہ وہ عمل ہے 6 رکعت نوافل کا۔ آپ نے یہ نیت یہ کرنی ہے کہ پروردگار عالم میں نیت کرتا ہوں یا کرتی ہوں نماز حاجت کی، 2 رکعت کر کے 12 رکعت پڑھیں، ہر رکعت میں 3 بار سورہ اخلاص پڑھ کے، اس کے بعد یا سمیع یا رزاق کو 313 بار پڑھیں اور دعا کریں، انشاءاللہ آپ کی ہر دل کی تمنا میرا رب پوری فرمائے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ یہ عمل کر کے میرے لیے بھی لازمی دعا کیجیے گا۔ بہت شکریہ، عمل کر کے انشاءاللہ فائدہ حاصل کریں گے۔ اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔